बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। आज हम बात करेंगे सूरत आबसा के बारे में। आबसा व तवल्ला, ये सूरज है नुज़ूल के एतबार से इसका 24 नंबर है और तदवीन के एतबार से इसका 80 नंबर है, 80। ये मक्की सूरत है, यानी हिजरत मदीना से पहले नाजिल हुई है। और ज़ाहिर है कि जो सूरत आयात हिजरत मदीना से पहले नाजिल होती हैं उनको मक्की कहा जाता है, और जो हिजरत मदीना के बाद नाजिल हुई हैं उनको मदनी कहते हैं। तो ये सूरत आबसा जो है ये मक्की सूरत है। इसका नाम आबसा इसलिए रखा कि इसमें जो है आबसा का माना अरबी में होता है मुंह बनाना। इसमें एक वाक़े की तरफ इशारा है कि उस वाक़े के नतीजे में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नाबीना सहाबी के सवाल करने पर आपने ज़रा मुंह बनाया, या ची बजबी हो नागवारी से आपने ज़रा चेहरा फेर लिया। तो उस कैफियत को अल्लाह तबारक व तआला ने इस सूरत का नाम तजवीज़ कर दिया। कहा कि ये भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अल्लाह की मोहब्बत की अलामत थी कि वो अदा भी अल्लाह ने कैच कर ली और नाम ही सूरत का आबसा रख दिया। तो ज़ाहिर है नबी की एक अलग अलग अदाएँ अल्लाह तबारक व तआला कैच करते हैं। कहीं या अय्युहल मुज़म्मिल कह देते हैं कि वो कंबल में लिपटे हुए, या अल मुद्दस्सिर कह देते हैं। तो गोया कि कैफियत को अल्लाह कैच करके वो महबूबाना अंदाज से जो वो जिक्र करते हैं। ऐसी आबसा की जो कैफियत थी वो भी अल्लाह तबारक व तआला ने गोया कि ले ली और उस सूरत का नाम बना दिया, इसलिए इसका नाम सूरत आबसा है। और इस सूरत के अंदर जो है वो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से एक वाक़या ज़िक्र किया गया, और वो वाक़या ये है कि सरदारान कुरैश ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ के पास तशरीफ़ लाए और अर्ज़ किया कि आप हमें दावत व तबलीग करें, हमें बताएं क्या हकीकत है, आप क्या पैगाम लेके आएँ। तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको दावत दीन दे रहे थे, दावत इस्लाम दे रहे थे, वह कि तबलीग कर रहे थे। तो उनमें अबू जहल भी था, उतबा शैबा भी था, और इसी तरीके से उमय्यत इब्न खल्फ, ये सब सरदारान कुरैश, अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब उस वक्त जो दार इस्लाम में दाखिल हुए तो वो भी थे। तो बड़े बड़े सरदारान बैठे थे और आप गुफ्तगू कर रहे थे, और आपकी ये चाहती कि ये इनमें से कोई इस्लाम में दाखिल हो जाए। ज़ाहिर है कि जब सरदार जो कौम का इस्लाम में दाखिल होगा तो कौम ऑटोमेटिकली दाखिल हो जाएगी। आपको तो ये हिर्स थी कि ये इस्लाम में दाखिल हो जाएं, इस वजह से आप उन पर तवज्जो कर रहे थे, उनको दावत और तबलीग कर रहे थे। इसी दौरान में एक सहाबी, नाबीना सहाबी अब्दुल्ला इब्न उम्मे मक्तूम, वो मुखलिस और नाबीना सहाबी थे, वो आपके पास आ गए और उन्हें ये नहीं पता चला कि माहौल क्या चल रहा है, गुफ्तगू हो रही है, और आके हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ करने लगे, या रसूलल्लाह आप मुझे कुछ सिखाइए, जो अल्लाह तबारक व तआला ने आपको अता किया है उसमें से मुझे कुछ सिखाइए। अब आप वो गुफ्तगू कर रहे, उन्होंने किसी माहौल को देखा नहीं क्योंकि नाबीना थे। तो ये कह कि वो आपको आवाज़ें देने लगे ऊंची, या रसूलल्लाह, या रसूलल्लाह, यार यूं करके। अब आपको नागवार गुजरा कि सरदारान कुरैश बैठे हैं, और वो ये सरदारान कुरैश पहले ये तान करते थे कि देखे जी हम जब बात करने के लिए आएँ तो फिर ये गरीब गुरबा ये साहब बीच में नहीं आने चाहिए, ये आते तो हमारी डिग्निटी मुतासर होती है, ये उनको एक अपना ज़ौम था। और यहाँ इत्तेफाक से वही सूरत हाल पेश आ गई। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी बात को सुना नहीं और चेहरे पर नागवारी के साथ लाए और आपने चेहरा इधर कर दिया। उसको कुरान ने कह दिया आबसा व तवल्ला, कि ची बजबी हुआ, यानी मुंह बनाया और चेहरा फेर लिया। अन जाअहुल आमा, जब आया उसके पास एक नाबीना। हाँ, ये अल्फाज जिक्र किया कुरान ने। अब जब ये सूरत हाल हो गई और आपने उनकी बात का कोई जवाब नहीं दिया, आप तबलीग करते रहे, और जब तबलीग से फारिग हो गए उसके बाद जब घर जाने के लिए उठे हैं तो उसी वक्त वही के आसार आ गए और ये पूरी सूरत नाजिल हो गई, अबसा व तवल्ला अन जाअहुल आमा, कि ची बजबी हुआ ये पैगंबर और इसने मुंह फेर लिया उससे, अन जाअहुल आमा, जब आया उसके पास एक नाबीना। वमा युदरीका लअल्लहु यज़क्का, कि ए पैगंबर तुझे क्या मालूम कि ये नाबीना तुझसे कुछ सीख लेता, नसीहत ले लेता। जिनकी तबलीग की आप जो वो हिर्स कर रहे हैं वो तो तबलीग है, तबलीग तो गैरों को भी होती है, अपनों को भी होती है, गैरों को भी होती है, लेकिन तालीम जो है ये तो अपनों को होती है, ये तो अपना है, ये तो तालीम लेने आया था, लिहाजा तालीम को तबलीग पर आप मुकद्दम रखते। वो एक आपका इज्तिहादी एक वो थी कैफियत कि आप उस चाह रहे थे कि वो आ जाएं,
تو وہ بھی گویا کہ آپ کا جو منصب نبوت سے میچ کر رہی تھی یہ بات کہ آپ ان کو اسلام میں داخل کرنا چاہتے ہیں. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان کفار کا یہ جو ہے وہ زوم اور تکبر پسند نہیں آیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اعتراض کیا کہ ان کی کیا حیثیت ہے, یہ تو تبلیغ ان کو آپ کر رہے ہیں اور تبلیغ غیروں کو بھی ہوتی ہے, اور غیر اپنے بنے کہ نہیں بنے یہ تو ایک وہمی بات ہے, کیا پتہ نہ بنے, اور یہ تعلیم لینا جو ہے یہ تو آپ کا اپنا ہے, لہذا اپنے کی تعلیم کو آپ مقدم کریں غیر کی تبلیغ پر. تو گویا کہ یہ جو تعلیم جو پوری صورت کے اندر دے دی گئی کہ تعلیم جو ہے وہ تبلیغ پر مقدم ہے, کیونکہ تعلیم اپنے کو دی جاتی ہے, تربیت اپنے کی جاتی ہے اور وہ اس سے نفع اٹھاتا ہے. تو نابینا کو اگر آپ کچھ بتاتے یہ فائدہ اٹھاتا, لیکن ان کو جو آپ نے دعوت دی انہوں نے کیا فائدہ اٹھایا, اور وہی ہوا کہ بعد میں فیوچر میں پتہ چلا کہ نہ عتبہ ایمان میں آیا, نہ شیبہ آیا, نہ امیہ بن خلف آیا, نہ ابو جہل, کوئی داخل نہیں ہوا اسلام میں. تو گویا کہ یہ تنبیہ جو ہے اس صورت کے اندر فرمائی گئی اور اس حقیقت کو واضح کیا گیا کہ آپ جو ہے نا اس میں یہ نہ کہیں. تو گویا کہ اس میں تنبیہ اعظم کا ذکر ہے, یہ تنبیہ اعظم کا ذکر ہے کہ ایسی تنبیہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کی گئی ہے کہ ایک صحابی کی وجہ سے, ایک نابینا ادنا صحابی, اس وجہ سے آپ پر عتاب ہوا. اس سے ایک بات پتہ چلتی ہے کہ قرآن کی حقانیت کا ثبوت ہے, یہ واقعی اللہ ہی کا کلام ہے, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے بنا کے لاتے تو آپ اپنی ڈانٹ اور عتاب کو کیوں ذکر کرتے؟ بالکل صحیح. تو یہ دلیل ہے اس بات کی کہ مینوان جو اللہ کی طرف سے نازل ہوتا ہے یہ پیغمبر بغیر کمی بیشی کے آگے امت کو پیش کر دیتا ہے, اور یہ عنوان اور اس طرح کے جو مضامین ہیں یہ قرآن کی حقانیت کی دلیل ہے کہ واقعی اللہ کا کلام ہے. ورنہ کون اپنی ڈانٹ کو ذکر کرتا ہے کہ مجھے اللہ نے ڈانٹا. اور پھر یہاں تک کہ بعد میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت ہو گئی تھی کہ جب وہ نابینا صحابی آتے تو آپ کھڑے ہو جاتے تھے, اب اس کا استقبال کرتے. فرماتا ہے کہ یہ وہ شخص آ رہا ہے کہ جس کی وجہ سے اللہ نے مجھ پہ عتاب کیا, اللہ مجھ پہ جو ناراض ہوئے اس کی وجہ سے, آئیے اس کو اعزاز کے ساتھ بٹھاتے. یعنی ظاہر ہے کہ اللہ نے اس شخص کو اتنا اعزاز دیا کہ نبی کو عتاب فرمایا, تو اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ان کی وہ کرتے تھے. تو یہ اس کے اندر حقیقت بیان کی. پھر آگے چل کے یہ حقیقت بیان کر دی کہ دنیا کے اندر تو یہ صورتحال ہے, یہ کفار و مشرکین ایک دوسرے کا جڑے بیٹھے ہیں, ایک نہیں مانتا تو دوسرا بھی نہیں مانتا, اور یہ اپنے جو ہے اپنے عزیز و اقارب اور اپنی جو دنیا کے ساتھ لگے کھڑے ہیں. لیکن آخرت میں وہ دن آئے گا کہ فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ, جب جو ہے وہ چیخ چلانے والی جب آئے گی, یعنی قیامت آئے گی, اس وقت کیا ہوگا, یوم یفر المرء من اخیہ, اس وقت جو ہے وہ سب ایک دوسرے سے بھاگیں گے, سب رشتے فنا ہو جائیں گے. گویا کہ اولاد ماں باپ سے بھاگے گی اور بھائی بھائی سے بھاگے گا, وہاں یہ کیفیت ہو جائے گی. اور یہاں ان کی حالت یہ ہے کہ انہوں نے گڑھ جوڑ کر رکھا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف, اور یہ جو اس دین اسلام کو ماننے کو تیار نہیں. لیکن اس دن سے ڈریں کہ اس وقت یہ صورتحال پیدا ہو جائے گی. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر یہ تنبیہ کی اور یہ ڈرایا کہ دنیا کے اندر یہ سدھر جاؤ. جیسی یہ نابینا دوڑتا ہوا آ رہا ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف, اسی طریقے سے تم بھی اگر دوڑتے ہوئے آئے تو کل روز قیامت میں پیغمبر آپ سے بھاگیں گے نہیں, وہاں دنیا کے رشتے بھاگیں گے, لیکن پیغمبر آپ کو آغوش میں لیں گے اور حوض کوثر پر جام کوثری نصیب ہوگا اور شفاعت کے لیے آگے بڑھیں گے. سبحان اللہ. کیونکہ تقوی والوں کے جو رشتے ہیں وہ آخرت میں ٹوٹیں گے نہیں, دنیا کے رشتے سب بھاگ جائیں گے. کہ یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ, بھائی سے بھاگے گا, باپ سے بھاگے گا, اولاد سے بھاگے گا, بیوی بچوں سے بھاگے گا, لیکن وہاں تقوی والے جو ہیں یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس ایمان کی وجہ سے آپ کو آغوش میں لیں گے. یہ ہے وہ رشتہ جس کو سینے سے لگانے کی ضرورت ہے, بجائے اس کے کہ تم نبی پر پھپتیاں اڑا کے اس کی تکذیب کرو, تو اس لیے تم اپنی آخرت و دنیا دونوں برباد کر رہے ہو. بہت یہ حقیقت اس میں واضح کی. واہ.